बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर। भारत ने एक बार फिर पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की है। जहां नाज़रीन पाक फौज की जानिब से दिया गया है करारा जवाब और भारतीय ड्रोन तबाह हुआ है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन कलात में जो फितनतुल हिंद यानी कि जो BLA BLF के दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ा दिए, एक बड़े जदीद तर्ज का हमला किया गया है। पहले तो लाशें आती थी हॉस्पिटल्स के अंदर, लेकिन नाज़रीन अब जो भारतीय जो सहूलतकार हैं, जो भारत के जो मीडिया सेल हैं, वो सारे के सारे इस वक्त पागल हो गए कि आखिर वो प्रोपेगेंडा करें तो क्या करें। एक और नाज़रीन बड़ा घनौना चेहरा सोशल मीडिया के ऊपर बाहुट बलोच जो है उसका भी बेनकाब हो गया है। ये असल में कौन और कहां से, इसकी तमाम तर डिटेल भी आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं आज के इस व्लॉग में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाक भारत बॉर्डर के ऊपर कशीदगी बरकरार है, दोनों तरफ हाई अलर्ट है। जिस तरह से मैंने आपको कल बताया कि भारत ने ये कहा जी कि हमारी जो एक मुसाफिर तैयारा है उसने पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की तो पाकिस्तान ने उनको दाखिल नहीं होने दिया था। तो उसके पीछे भी मैंने आपको तमाम तर चीजें बताई कि भारत की एक साजिश भी हो सकती थी जंगी माहौल में कि जब उनका वजीर दिफा पाकिस्तान के ऊपर हमला करने और ऑपरेशन सिंदूर जो है उसको कंटिन्यू रहने के हवाले से जो है ऐलान कर रहा है, तो ऐसे में पाकिस्तान कोई भी इस तरह का जो है वो बिल्कुल चांस नहीं लेना चाहता था कि अगर भारत का कोई त्यारा पाकिस्तानी फिजाई हदूद में दाखिल होता, किसी टेक्निकल फॉल्ट से वो गिर जाता तो पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगाए जाते और यही कुछ प्लानिंग जो है वो चल रही थी। बहरहाल वो नाकाम हुआ। अब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट नाज़रीन, मकबूजा कश्मीर का जो महाज है वहाँ पे भारतीय फौज जो है उसको काफ़ी बड़े बड़े सरप्राइजेस मिल रहे हैं। अब आज़ाद कश्मीर का जो इलाके नाज़रीन वहाँ पे शहरियों को जो है वो ये वार्न किया गया, उन्हें कहा गया है कि वो अपनी तैयारियां रखें और मजमूई तौर पे बड़े बॉर्डर के ऊपर तो नहीं, लेकिन यह है कि एक महदूद इलाके के ऊपर आज़ाद कश्मीर बॉर्डर के ऊपर भारत जो है वो मिस एडवेंचर करने की कोशिश कर सकता है। नाज़रीन, इस वक्त मोदी सरकार के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है और वो किसी वक्त भी कोई इस तरह का काम करने की कोशिश कर सकता है कि जिससे वो फेस सेविंग करे और कहे जी कि देखें हमने बदला ले लिया है। क्योंकि फिलहाल तो उनकी जानिब से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है उसको पूरी दुनिया में कोई तस्लीम ही नहीं कर रहा। दुनिया में ये कहा जा रहा है कि भारत बिना सबूत के हमेशा जो है वो दावे करता है जो झूठ पर मबनी होते हैं। वो इन्होंने F-16 जंगी त्यारा मार गिराने का, JF-17 थंडर मार गिराने का दावा किया, लेकिन उसमें कोई हकीकत नहीं थी, ना ही उसका कोई सबूत इन्होंने फराहम किया। अब जो सूरत हाल है नाज़रीन के फ्रांस की जो कंपनी है जो डसॉल्ट एविएशन है, उन्होंने दौरा किया है भारत का और उन्होंने कहा जी कि इंस्पेक्शन करवाएं तैयारों की, लेकिन इन्होंने कहा जी कि जिन एयरबेसेस के ऊपर आप मौजूद हैं या जहाँ पे ये तैयारे मौजूद हैं बड़े सेंसिटिव इलाके हैं, सिक्योरिटी खदशात हैं, लिहाजा अभी हम आपको इसकी इंस्पेक्शन नहीं करवा सकते। और इन्होंने नहीं करवाई, जिस पे जो फ्रांसीसी हुकाम है वो नाराज भी हुआ है। हालांकि वो सारा झूठ इनका जो है उसका पोल खुल जाना था जब फ्रांस ने खुद ऐलान करना था कि हमारे इतने तैयारे जो हैं वो गिराए गए हैं। जो पाकिस्तान का दावा है वो डेफिनेटली फिर जो है वो दुरुस्त साबित होता। तो ये इस वक्त नाज़रीन मोदी सरकार जो है वो कर रही है। अब हुआ ये है कि रावलाकोट में इन्होंने ड्रोन दाखिल करने की कोशिश की और डेफिनेटली जब नाज़रीन ये ड्रोन दाखिल कर रहे होते हैं या ड्रोन भेज रहे होते हैं तो इन्होंने सर्विलेंस करनी होती है। ड्रोन की एक्चुअली अहमियत नहीं होती, वो एक्चुअली रियल टाइम के अंदर जो अपने कमांड हेडक्वार्टर को इंफॉर्मेशन दे रहा होता है तो वो उसका मकसद पूरा हो जाता है। अब हुआ ये है कि पाकिस्तानी इलाके पानीपत जो पानीपुर का जो इलाका है रावलाकोट में, वहाँ पे ये भारतीय ड्रोन दाखिल हुआ। लेकिन आप अंदाज़ा लगाएंगे नाज़रीन के जो छोटा ड्रोन है वो जो क्वाडकॉप्टर होता है वो नाज़रीन बहुत छोटा होता है और उसको इंतहाई बुलंदी पे उड़ते हुए को मार गिराना आसान नहीं होता, लेकिन पाकिस्तान ने उसको तबाह कर दिया है। पाकिस्तान के हत्थे लगा और उसमें जो इन्फॉर्मेशन है वो भी काफ़ी अहम है कि कहाँ से ये उड़ा और इसके मकासद क्या थे। तो भारत को ये झटका लगा कि पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार है। एक छोटे से क्वाडकॉप्टर की बात क्या कहें, अब कुछ खबरें ये भी आ रही है नाज़रीन कि भारत ने स्कर्दू एयरबेस के ऊपर लैंड करने वाले जो पाकिस्तान के JF-17 थंडर तैयारे हैं उनको, क्योंकि इनका जो डिप्टी एयर चीफ है
اس کو نریندر مودی نے بلا کے کہا تھا کہ کسی بھی صورت مجھے پاکستانی جنگی طیاروں کی تباہی چاہیے، مجھے کم از کم 1-2 طیارے جو پاکستانی علاقوں کے انڈین علاقوں میں گریں وہ ہمیں اس کا ملبہ چاہیے اور کسی بھی قیمت پر۔ تو انہوں نے اپنے جنگی طیارے بھیجے پاکستان کے علاقوں میں، پاکستان کے علاقوں کی جانب، اور ناظرین اس میں JF-17 تھنڈر جو بلاک 3 جنگی طیارے تھے، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو جنگی طیارے ہیں ڈیفینیٹلی جب یہ اس ایریا کے اندر موجود ہوتے ہیں تو ان کے جب لینڈ کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے اندر فیول کم ہوتا ہے تو وہ جوابی وار نہیں کر سکتے۔ لیکن ناظرین جو بھارت نے پاکستان کے اسکردو ایئر بیس کی جانب جانے والے طیاروں کو جیسے ہی جو ہے وہ انگیج کرنے کی کوشش کی تو ان طیاروں نے جو ہے وہ بالکل انہی کو جو ہے وہ انگیج کرنا شروع کر دیا، جس سے بھارتی طیارے بھاگے۔ اس کی وجہ یہ تھی ناظرین کہ جو اسکردو ایئر بیس ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ کافی زیادہ چونکہ بعض اوقات موسمی شدت کی وجہ سے بند بھی ہوتا ہے، تو کسی دوسرے ایئرپورٹ کے اوپر جیسے ایئر بیس کے اوپر جیسے پشاور ایئر بیس ہے نزدیک ترین اس کے، تو وہاں پہ لینڈ کرنے کے لیے اتنا فیول طیاروں کے اندر موجود ہوتا ہے۔ تو JF-17 تھنڈر طیاروں نے بھارت کی مودی سرکار کی ایک اور کوشش کو بھی ناکام بنایا ہے۔ تو یہ بھی کچھ تفصیلات ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین آج جو فتنۃ الہند ہے، یعنی جو ان کے BLF کے دہشت گرد تنظیمیں ہیں، ان کی کچا چٹھا بھی کھل کر سامنے آ گیا۔ جو پاک فوج کے ترجمان ہیں DGISPR، انہوں نے ایک بار پھر محبت کا پیغام، دوستی اور بھائی چارے کا پیغام افغانستان کو بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں، دشمن کا اعلی کار نہ بنے، اسی میں آپ کی بھلائی ہے، اسی میں آپ کی بہتری ہے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں BLA کے خلاف اب جو حملے شروع ہیں یہ اپنی نوعیت کے بڑے ڈیفرنٹ اٹیکس ہیں، کیونکہ اب جو ویپنز پاکستان استعمال کر رہا ہے ان کے خلاف BLA کے دہشت گردوں کے خلاف پہاڑوں میں، وہ ایسے ہیں کہ ان کی ہڈیاں بھی نہیں مل رہی۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ان کی لاشوں کو ہاسپٹلز میں پہنچایا جاتا تھا اور ہاسپٹلز میں جا کر یہ جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہے ہوتے تھے کہ جی یہ تو مسنگ پرسنز ہے، یہ اب وہ مسنگ پرسن جو ہیں وہ والا ڈرامہ بھی ختم ہو گیا۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ ایک اور بڑا اہم ترین اکاؤنٹ ان کا ایکسپوز ہوا ہے۔ اصل میں ناظرین باہوٹ بلوچ کے نام سے ایک ان کا BLA کا جو ہے وہ آپ یہ کہہ رہے کہ ترجمان تھا، اور یہ اپنے آپ کو بلوچی ظاہر کرتا تھا، لیکن ایکچولی یہ ناظرین اس کا نام دیپک نیگی تھا، اور دیپک نیگی کا تعلق جو ہے وہ بھارتی ریاست جھارکھنڈ سے تھا، اور یہ 2012 کے اندر اس نے جو ہے وہ گریجویشن کی تھی، اور اس کے بعد یہ جو میڈیا سیل ہے ان کا جو BLA کا اس میں اس کو بھرتی کیا گیا بھارت کی خفیہ ایجنسی را کی جانب سے۔ اب ناظرین باہوٹ بلوچ جو ہے وہ پاگل ہو چکا ہے، چہرہ اس کا بے نقاب ہو چکا ہے، لیکن باہوٹ بلوچ جو ہے اس وقت پرانی تصویریں اٹھا کے لگا رہا ہے اور BLA کے جو دہشت گرد ہیں ان کے حوالے سے۔ لیکن اب ناظرین ایسا نہیں چلے گا، مکمل طور پہ بھارت ایکسپوز ہو چکا ہے۔ پوری دنیا اس وقت اس بات کو برملا اظہار کر رہی ہے کہ بھارت پاکستان کے اندر جو BLF کے دہشت گرد ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے عرصہ دراز سے پلان جو ہے وہ پروپیگنڈے کر رہا ہے اور ان کو ٹریننگ بھی دے رہا ہے، فنڈنگ بھی دے رہا ہے۔ لیکن ناظرین اب پاکستان کی جانب سے جو حملے کیے گئے ہیں کلات کے اندر، اور اس کے بعد ناظرین جو اہم ترین ایریاز ہیں جو نوشکی ہے وہاں پر اور دیگر ایریاز کے اندر دہشت گردوں کے خلاف پاک فوج نے بڑی تعداد میں دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ بتایا گیا جی کہ کل سے لے کر ابھی تک 50 دہشت گرد جہنم واصل ہو چکے ہیں، بڑی تعداد زخمی بھی ہے اور پہاڑوں کے اندر ہی یہ جہنم واصل ہو جائیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔